अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। 16 अक्टूबर आज फैसले का दिन है। हम सभी लोग आज टीवी के सामने बैठे होंगे और हम में से ज़्यादातर लोग ये चीज़ देख रहे होंगे कि आज मुल्क पाकिस्तान क्या अपनी तकदीर का फ़ैसला खुद करेगा या इस तकदीर का फ़ैसला भी कोई बाहर से करेगा। आज इस मुल्क पाकिस्तान में 16 अक्टूबर वो दिन है कि जिस दिन इस मुल्क पाकिस्तान में जो जंगल का कानून है या जो बनाना रिपब्लिक की स्टेटमेंट्स हैं वो जीतेंगी या इस मुल्क पाकिस्तान में आवाम के वोट को तकवीयत मिलेगी। और माजी में जो लोग कहते रहे कि वोट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो, आज उनकी बात सुनी जाएगी इस पॉइंट ऑफ व्यू पे कि जी जनाब वोटर को भी इज़्ज़त मिलेगी आज और वोट को भी इज़्ज़त मिलेगी, या फिर जिस तरह कानून शुरफा की जेब की लौंडी है बिल्कुल उसी कानून को मद्देनज़र रखते हुए आज फिर शुरफा गरीब आवाम के और वोटर्स के मुंह पर तमंचा मारते हुए सारी की सारी कामयाबियां समेटेंगे। आज आवाम ने ये देखना है कि अगर आवाम मिलकर इकट्ठी होकर सामने निकलती है और अपने कैंडिडेट को चुनती है और अगर आवाम का कैंडिडेट आज जीत जाता है तो फिर तो साबित हो जाएगा कि इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर तमाम फैसले इस मुल्क पाकिस्तान की आवाम अब से करेगी। आपसे मिस्टर कोई ऐसे मामलात नहीं होंगे, इस मुल्क पाकिस्तान की भागदौड़ इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर होगी। कितनी शर्म और डिठाई की बात है कि जहां इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर हम डेली बेसिस पे हमारा रुपया डिस्टेबलाइज हो रहा है और डेली बेसिस पे हम लोग सफ़र कर रहे हैं और डेली बेसिस पे इस मुल्क पाकिस्तान के ऊपर कड़ी से कड़ी शराइत लगाई जा रही हैं। और अगर आप कल की बात कीजिए तो इसहाक डार साहब को IMF से लोन लेने में नाकामी साबित हुई। इसहाक डार साहब ने 2 दिन पहले टीवी पर आकर मुफ्ती इस्माइल साहब को बुरा भला कहा और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि मैं इसहाक डार हूँ, मैं जानता हूँ, मैं समझता हूँ कि IMF के साथ डील कैसे करना है। अब वो शख्स जो जानता था कि IMF के साथ उसने डील कैसे करना है, माजरत के साथ IMF भी जानती है कि उस जैसे करप्ट और उस जैसे मुजरिम के साथ उनको कैसे डील करना है। जब तक आप अच्छे नुमाइंदे, ईमानदार नुमाइंदे चुनकर सामने नहीं लाएंगे तब तक इस मुल्क पाकिस्तान की शान में कोई इज्जत नहीं बढ़ेगी, तब तक ये मुल्क पाकिस्तान की जो शान है वो बुलंद नहीं होगी। जब तक हम बैरूनी आकाओं के साथ जी हजूरी और जी हजूरी का सलूक रखेंगे तब तक ये लोग जब चाहेगा हमें ह्यूमिलेट करेंगे, तब तक ये लोग जब चाहेंगे हमारे बटन दबा देंगे, तब तक ये लोग जब चाहेंगे जैसे चाहेंगे हमारे मुल्क को चलाएंगे। जनाब 5th जनरेशन वॉरफेयर है क्या? आप सभी ने सुन रखा है 5th जनरेशन, तो मैं आपके गोश गुजार करता चला जाऊं कि 5th जनरेशन जो है वॉर जो है वो यही है कि किसी मुल्क पर हमला किए बगैर उसकी इकॉनमी को स्क्वीज करके उसको घुटनों के बल ला के बिठाओ और उसके ऊपर जो हुक्मरान ला के बिठाओ वो अपने पपेट ला के बिठाओ ताकि जो चाहे जैसा चाहे वैसा अपनी मर्जी का फैसला करवा सके। जनाब आज 16 अक्टूबर का दिन है और आज देखना यह है कि इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर यह मुल्क पाकिस्तान के अपनी तकदीर का फैसला खुद करेगा या मुल्क पाकिस्तान के अंदर प्री प्लान्ड फैसले होंगे। ये मुल्क पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का ढोंग रचाया जाएगा कि या फिर मुल्क पाकिस्तान के अंदर वाकई ही जमहूरियत होगी। जहां एक तरफ इलेक्शंस का बोलबाला है वहां दूसरी तरफ ऐसे मामलात इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं कि आप अगर फैसलाबाद की बात करें तो वहां पे एक मुफ्ती साहब ने फतवा दे दिया है कि आबद शेर अली का नाम क्योंकि अली शेर अली है और इसकी निस्बत अली मौला अली सलातु से जाके मिलती है, क्योंकि इनकी निस्बत मौला अली से मिलती है, जो शख्स भी आबद शेर अली को वोट देगा वो शख्स सीधा जन्नत में जाएगा। कुर्बान जाऊं, अगर जन्नतें ऐसे मिलनी हो तो माजी में बड़े बड़े यजीद और बड़े बड़े लोग गुजर गए हैं, फिर वो भी जन्नतें ले लें। देखें
آپ اس ملک پاکستان کے اندر سیاستیں کر رہے ہیں، آپ نے عمران خان کے خلاف مذہب کارڈ بھی کھیلے، تو میں دیکھ رہا ہوں اور میں آگے بھی دیکھوں گا کہ علماء کرام کب سامنے آئیں گے اور کب اس شخص کے خلاف فتویٰ دیں گے۔ میں یہ بھی دیکھوں گا کب اس ملک کے اندر ہماری عدالتیں حرکت میں آئیں گی اور اس بیان پر اور اس تقریر پر اور اس جملے پر اس شخص کو زدوکوب کریں گے اور کم سے کم اس کو کٹہرے میں لا کر پوچھیں گے بھائی تم کیسی باتیں کر رہے ہو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آج 16 اکتوبر جبکہ میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو صبح فجر کا ٹائم ہے، تقریباً 5 ساڑھے 5 کا ٹائم ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ ملک پاکستان اپنی تقدیر کا فیصلہ کیسے کرتا ہے۔ ابھی کل یا پرسوں کی بات ہے کہ جو بائیڈن نے اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دی کہ پاکستان کیپیبل ہی نہیں ہے اپنے جو جوہری ہتھیاروں کو سنبھالنے کے لیے، تو یہ کریڈیبلٹی پہ جو سوالیہ نشان آیا ہے، یہ خالی ملک پاکستان نہیں، یہ ملک پاکستان کی افواج کی کریڈیبلٹی پر سوال ہے۔ یہ خالی ہماری حکومت پاکستان پر نہیں، اس ملک پاکستان کی تمام آرم فورسز اور ان سے لوگ جتنے بھی لوگ ان کے ساتھ لنکڈ ہیں، ان سب کی قابلیت پر سوالیہ نشان ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا جواب ہمارے ادارے، ہماری افواج کیسے دیتی ہیں۔ ابھی حالیہ دنوں کی بات ہے کہ ہمارے جو چیف آف آرمی سٹاف صاحب ہیں وہ امریکہ کے اندر ایک دورہ کر کے جس کے اندر انہوں نے امریکہ کی پاکستان کے ساتھ لانگ ٹرم ریلیشنز کو سراہا۔ ان کے سراہنے کا نتیجہ ہمیں امریکہ نے یہ دیا کہ انہوں نے ہمارے خلاف اتنا سخت بیان جھڑ دیا جس کے نتیجے میں ہماری انٹرنیشنل مارکیٹ میں زیادہ ازمپشنز پائی جاتی ہیں، زیادہ پروبیبلٹیز پائی جاتی ہیں کہ ملک پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، یہ ملک پاکستان ڈیفالٹ کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ہمارے اداروں کی قابلیت پر سوالیہ نشان اٹھایا گیا ہے، اس کی ذمہ داری کون لے گا اور اس کا جواب کون دے گا۔ محب وطن پاکستانی عمران خان نے، جس کو آپ لاکھ برا کہیں، اس نے اپنے ملک پاکستان کو ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی ہے اور اس سے جتنا ہو سکا اس نے ڈیفینڈ بھی کیا ہے۔ اور اب میں آپ سے بات کرتا جاؤں، خالی عمران خان اس ملک پاکستان کا بیٹا نہیں ہے۔ اس ملک پاکستان کے اندر 11 سے 12 لاکھ جو ہماری افواج ہیں وہ بھی اتنے ہی اس ملک پاکستان کے بیٹے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری بیوروکریسی ہے وہ بھی اس ملک پاکستان کے بیٹے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری عوام ہے وہ بھی اس ملک پاکستان کے بیٹے ہیں۔ ہمارے سیاستدان بھی معذرت کے ساتھ لائک اٹ اور ناٹ اس ملک پاکستان کے بیٹے ہیں اور ان کی شناخت بھی اس ملک پاکستان سے ہے۔ اور اگر آپ کی شناخت اس ملک پاکستان سے ہے اور اگر آپ کی شناخت پر سوالیہ نشان اٹھایا جا رہا ہے تو سوال آپ سے یہ ہے آپ اس کو کس طرح لیتے ہیں؟ سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ اس نشان کو کیسے لیتے ہیں؟ کہ بات میں آپ پہ چھوڑوں گا۔ اللہ نگہبان ہر اس شخص کا بیڑا غرق ہو، ہر اس شخص کی نسلیں غارت ہوں جس شخص نے بھی اس ملک پاکستان کا برا چاہا۔ فی امان اللہ، اللہ نگہبان۔ انشاءاللہ کل میں آپ کے ساتھ لائیو سیشن بھی کروں گا اور انشاءاللہ الیکشنز کے اپڈیٹس انشاءاللہ ایوننگ ٹائمز میں آپ کے ساتھ ڈسکس بھی کروں گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔